सूखा बदमाश और मैं टप्पर खाने वाले शिकार मारा। पंजाबी फिल्मों में अपनी बढ़क से मशहूर होने वाले मजर शाह का शुमार पाकिस्तान के इब्तदाई विलन्स में होता है। दरअसल उन्हीं को देखकर आने वाले फनकारों ने मनफी किरदार अदा करना सीखे। वो फन का एक बाब थे जो 2 दहाइयों तक पर्दा स्क्रीन पर छाए रहे। मजर शाह कई खुसूसियात के लिहाज से मुख्तलिफ थे। उनका शुमार इंतहाई पढ़े लिखे फनकारों में होता था। दिलचस्प तौर पे वो वाहिद विलन थे जो पुलिस की नौकरी छोड़कर फिल्मों में आए थे और फिर बेमिसल कामयाबी भी हासिल की। मजर शाह 31 जनवरी 1923 को बरतानवी दौरे हुकूमत में लाहौर में पैदा हुए। वालिदैन ने उनका नाम सैयद मुनव्वर हुसैन रखा। वो एक सैयद घराने से ताल्लुक रखते थे। उनकी फैमिली एक पढ़ी लिखी फैमिली थी। मजर शाह के वालिद एक पुलिस ऑफिसर थे। अपने वालिद की हिदायत पर मजर शाह ने उस दौर में FA की डिग्री हासिल की और फिर अपने बाप के नक्शे कदम पर चलते हुए पुलिस में भर्ती हो गए। लेकिन यकीनन ये उनकी असल मंजिल न थी। मजर शाह को बचपन से ही फिल्मों का शौक था। वो पैदाइशी फनकार थे, लेकिन अपनी दुनिया में आते आते उन्हें काफी अरसा लग गया। मजर शाह ने कुछ अरसा पुलिस में काम करने के बाद अपने असल मकसद को पहचान लिया। वो जान गए कि उन्हें फनकार ही बनना है, लिहाजा उन्होंने इस पुरखतर रास्ते पर चलने का फैसला कर लिया। मजर शाह के लिए ये फैसला किसी तौर आसान न था, क्योंकि रोजगार की तंगी उनके लिए एक बड़ा मसला बन सकता था। लेकिन मजर शाह फैसला कर चुके थे, लिहाजा उन्होंने अपने ख्वाब की तकमील के लिए पुलिस की नौकरी को खैराबाद कह दिया। मजर शाह पहली मर्तबा उर्दू फिल्म बेगुनाह में नजर आए, जो कि 1958 को रिलीज हुई थी, लेकिन इस फिल्म को ज्यादा पजीराई नहीं मिल सकी थी। फिल्म बेगुनाह के बाद मजर शाह ने मुमताज, बच्चा जमूरा और मजलूम जैसी फिल्मों में काम किया। इन तमाम फिल्मों में मजर शाह ने सानवी किरदार निभाए थे और बॉक्स ऑफिस पर इन फिल्मों ने दरमियाने दर्जे की कामयाबी हासिल की थी। मजर शाह को ब्रेक थ्रू 1960 में रिलीज होने वाली फिल्म बहरूपिया से मिला। इस फिल्म में अकमल खान और मीना शोरी मरकजी किरदारों में थे, जबकि मुनव्वर जरीफ के बड़े भाई जरीफ ने टाइटल रोल किया था। फिल्म में मजर शाह ने बेहतरीन अंदाज में मनफी किरदार निभाया था, जिसे नाजरीन की जानिब से बेहद सराहा गया। इसी फिल्म के जरिए मजर शाह को शोबिस की दुनिया में पहली पहचान मिली थी, जिसके बाद वो चंद ही सालों में सफ़े अव्वल के विलन बनकर सामने आए। मजर शाह पाकिस्तान के पहले हार्ड कोर रजिस्टर्ड विलन थे, जिसकी पैरवी में सामन, सुल्तान राही, मुस्तफा कुरैशी, अफजाल अहमद और उसके बाद शफकत चीमा ने इस फन की आबियारी की। फिल्म बहरूपिया के बाद मजर शाह सानवी से अहम किरदारों में नजर आना शुरू हो गए थे और इस सबर का फल उन्हें फिल्म मौज मेला से मिला। 1963 में रिलीज होने वाली फिल्म मौज मेला मजर शाह के फिल्मी करियर की पहली सुपरहिट फिल्म थी। दरअसल इसी फिल्म के जरिए मजर शाह ने पंजाबी फिल्मों में बढ़क कल्चर की बुनियाद डाली, जिसमें मजर शाह के करियर का पहला डायलॉग तेरी लाश नू मच्छियां खान गियां बेहद पसंद किया गया। बावजूद इसके के डायलॉग एक पुरतशद्दद जुमलों का आगाज था, लेकिन मजर शाह के बोलने का अंदाज इस कदर जानदार था कि अवाम पसंद किए बगैर न रह सके। फिल्म मौज मेला में अदाकार हबीब और नीलो मरकजी किरदारों में नजर आए थे, जबकि मुनव्वर जरीफ और रंगीला ने कॉमेडी का महाज संभाला था। मजर शाह के असल उरूज का आगाज 1963 के साल ही होता है। इसी साल उनकी फिल्म चूड़ियां रिलीज हुई थी, जिसमें मजर शाह को पहली मर्तबा मुकम्मल विलन के रूप में देखा गया। फिल्म चूड़ियां में अकमल खान और अदाकारा लैला मरकजी किरदारों में नजर आए थे। फिल्म की कहानी जदीद और कदीम कल्चर पर मुबनी थी, जिसे फिल्म के हिदायतकार अमीन मलिक ने इस खूबसूरती और जांफशानी से दिखाया था कि अवाम अशश कर उठे थे। फिल्म चूड़ियां एक नगमाती फिल्म थी, जिसने बॉक्स ऑफिस पर सिल्वर जुबली मुकम्मल की थी। मजर शाह अपने करियर के इब्तदाई उरूज के जमाने में ज्यादातर अकमल खान की फिल्मों में नजर आए, जिसकी वाज़ेह मिसाल 1964 में रिलीज होने वाली फिल्म हथ जोड़ी है, जिसे अकमल खान के करियर की सबसे बड़ी फिल्म करार दिया जाता है। 1964 ही के साल मजर शाह गोल्डन जुबली फिल्म फिरंगी में भी मरकजी विलन के किरदार में नजर आए। इस फिल्म में तालिश ने टाइटल रोल किया था, जबकि पाकिस्तान के पहले एक्शन हीरो लाला सुधीर फिल्म के रिवायती हीरो थे। उस दौर में पंजाबी फिल्में हल्के फुल्के देहाती माहौल में बनाई जाती थी, जिसमें रोमानवी किरदारों के लिए हबीब और इजाज दुरानी हुआ करते थे, जबकि एक्शन फिल्मों के लिए लाला सुधीर की खिदमत ली जाती थी, जो एक गैरतमंद नौजवान के तौर पर दिखाए जाते थे। लेकिन एक बात हकीकत है कि कोई भी पंजाबी फिल्म हो, मनफी किरदार के लिए मजर शाह लाज़िम मलजूम करार दिए जाते थे। उस दौर में कोई भी उनकी टक्कर का विलन नहीं था, यहाँ तक कि सुल्तान राही जो उस दौर में विलन के किरदार निभाते थे, वो भी मजर शाह की तकलीद किया करते थे। जबकि 70 की दहाई में इंतहाई शोहरत हासिल करने वाले सामन भी मजर
شاہ کو اپنا استاد مانتے تھے۔ 1965 کا سال مظہر شاہ کے کیریئر کا ایک بہت بڑا سال تھا، کیونکہ اس سال ان کی 3 سپر ہٹ فلمیں پھنے خاں، ملنگی اور جی دار ریلیز ہوئی تھیں۔ تینوں فلمیں لالی ووڈ کی تاریخ میں امتیازی حیثیت رکھتی ہیں اور مختلف حوالوں سے خاص سمجھی جاتی ہیں۔ فلم پھنے خاں ہدایت کار حسن طارق کا شاہکار تھا، جس میں علاؤالدین کے ٹائٹل رول نے عوام کا دل جیت لیا تھا۔ اس سلور جوبلی فلم میں مظہر شاہ فلم کے مکمل ولن تھے، جبکہ انہیں علاؤالدین کے علاوہ پاکستان کے پہلے ایکشن ہیرو لالا سدھیر کا بھی سامنا رہا۔ فلم ملنگی میں مظہر شاہ ایک دفعہ پھر اکمل خان کے مد مقابل تھے، لیکن دلچسپ طور پہ اس فلم میں مظہر شاہ منفی کے بجائے مثبت کردار میں نظر آئے تھے، جو کہ ان کی ورسٹائل اداکاری کا منہ بولتا ثبوت تھا۔ فلم جی دار ہدایت کار ایم جے رانا کا ماسٹر پیس تھا، جسے پنجابی فلموں کی پہلی پلاٹینم جوبلی فلم ہونے کا اعزاز حاصل ہے، اور مظہر شاہ کے نام بھی یہ اعزاز رہا کہ وہ لالی ووڈ کی تاریخ میں پہلی پنجابی پلاٹینم جوبلی فلم کے مکمل ولن تھے۔ اس فلم میں مظہر شاہ کو اداکار حبیب اور سدھیر جیسے ہیروز کا سامنا رہا، جبکہ نیلو اور شینی فلم کی ہیروئنز تھیں۔ فلم کے تمام فنکاروں کو کام لاجواب تھا۔ کامیڈی شہنشاہ منور ظریف اور رنگیلا جن مناظر میں بھی نظر آئے لوگوں کو ہنسانے میں کامیاب رہے، جبکہ رشید اتری کی موسیقی نے لوگوں پر سرور طاری کر دیا تھا۔ مظہر شاہ پاکستان کے پہلے ولن بن چکے تھے، وہ پنجابی فلموں کے لیے لازم و ملزوم قرار دیے جاتے تھے۔ انہیں یہ احساس حاصل ہے کہ فلم انڈسٹری کے لیے انہوں نے ایک اکیڈمی کا کردار نبھایا۔ ان کو دیکھ کر نئے آنے والے فنکاروں نے اداکاری سیکھی۔ دوسری طرف یہ بھی اٹل حقیقت ہے کہ مثبت کے بجائے منفی کردار نبھانا زیادہ کٹھن ہوتا ہے، جس کا صحرا ہمیشہ مظہر شاہ کے ساتھ رہے گا۔ آنے والے سالوں میں مظہر شاہ کی ریلیز ہونے والی فلموں میں حیران کن اضافہ دیکھا گیا۔ باکس آفس پر اب ان کی درجن کے قریب فلمیں ریلیز ہو رہی تھی، اور ہر سال وہ فلم بینوں کو سپر ہٹ فلم دینے میں کامیاب ہو جاتے تھے، اور تسلسل کا یہ زمانہ ایک دہائی سے زیادہ عرصہ تک چلتا رہا۔ 1967 کے سال مظہر شاہ انتہائی یادگار فلم دل دا جانی میں نظر آئے۔ اس فلم کے تخلیق کار معروف ہدایت کار ریاض احمد راجو تھے۔ اس فلم میں ہر شعبے نے کمال کر دکھایا تھا۔ یہ فلم اپنے سپر ہٹ ڈائلاگز اور پاورفل کرداروں کی وجہ سے یاد کی جاتی ہے۔ فلم دل دا جانی میں مظہر شاہ ایک دفعہ پھر اپنے ڈائلاگ کے ذریعے لوگوں کے دل جیتنے میں کامیاب رہے۔ اس فلم میں انہوں نے اپنے کیریئر کا بہترین ڈائلاگ اوئے میں ٹبر کھا جاں تے ڈکارویں نہ مارا ادا کیا تھا۔ ٹبر کھا جا تے ڈکار نہیں مارا گا، فلم میں رنگیلا کا کردار مسٹر ہانگ کانگ بھی لوگوں کو ہنسانے میں کامیاب رہا، جبکہ نور جہاں، احمد رشدی اور مسعود رانا جیسے گلوکاروں نے اسے بہت بڑی نغماتی فلم بھی بنا دیا تھا۔ اس فلم نے کراچی سرکٹ میں سلور جبکہ لاہور سرکٹ میں گولڈن جوبلی منائی تھی۔ 1967 کے سال ہی مظہر شاہ کے کیریئر کی انتہائی یادگار رومانٹک اور نغماتی فلم مرزا جٹ بھی ریلیز ہوئی تھی۔ یہ فلم اس لیے بھی قابل تذکرہ ہے کہ اسی فلم کے ذریعے اعجاز درانی اور فردوس بیگم کی جوڑی سامنے آئی تھی، جس نے لازوال فلم ہیر رانجھا کے لیے راہیں ہموار کی۔ 1968 کے سال پنجابی فلموں میں بھٹی پکچرز کے ساتھ کفایت حسین بھٹی کی انٹری ہوئی اور فلم سجن پیارا کے ذریعے بطور ہیرو انہوں نے کامیابی سمیٹی، لیکن بھٹی برادران کی اس کامیابی میں مظہر شاہ نے بھی اپنا پورا حق ادا کیا۔ فلم سجن پیارا میں مظہر شاہ ایک بھرپور ولن تھے، جبکہ اسد بخاری اور سامن نے منفی کرداروں میں ان کا ساتھ نبھایا تھا۔ فلم سجن پیارا ایک گولڈن جوبلی فلم تھی، جس میں کفایت حسین بھٹی کے ساتھ عنایت حسین بھٹی بھی سکرین کی زینت بنے تھے۔ یہ فلم اپنے سدا بہار گیتوں کی وجہ سے یاد کی جاتی ہے۔ فلم میں نور جہاں اور عنایت حسین بھٹی کے سپر ہٹ گیت شامل تھے۔ 1969 کا سال مظہر شاہ کے فلمی کیریئر کا سب سے بڑا سال تھا۔ اس سال ان کی شہرت کی ہوا اتنے ہی زور سے چلی جیسے دیا بجھنے سے پہلے تیز ہو جاتا ہے۔ اس سال ان کی 4 بلاک بسٹر فلمیں پردہ اسکرین پر ریلیز ہوئیں، جن میں دیا اور طوفان، دلاں دے سودے، جند جان اور مکھڑا چنورگا شامل ہیں۔ چاروں فلمیں انتہائی اہمیت کی حامل ہیں اور چاروں کا تذکرہ مظہر شاہ کی کہانی کا لازمی حصہ ہے۔ فلم دیا اور طوفان اس لیے یادگار سمجھی جاتی ہے کہ اسی فلم کے ذریعے کامیڈین رنگیلا نے اپنے آپ کو بطور فلم ساز اور گلوکار بھی متعارف کروایا اور بے حد کامیاب بھی رہے، جس کے بعد انہوں نے رنگیلا اور 2 رنگیلا جیسی سپر ہٹ فلمیں فلم بینوں کو دیں۔ اس فلم میں مظہر شاہ بھرپور ولن تھے، جنہیں اعجاز درانی اور رنگیلا کا سامنا رہا۔ فلم دلاں دے سودے میں مظہر شاہ ایک دفعہ پھر اپنی ورسٹائل اداکاری کا ثبوت دیتے ہوئے منفی کی بجائے مثبت کردار میں نظر آئے۔ یہ فلم ماضی کی کامیاب فلم 2 آنسو کا ریمیک تھی۔ اس فلم میں وقت کی 2 سپر سٹار اداکارائیں فردوس بیگم اور نغمہ بیگم ایک ساتھ اسکرین پر نظر آئی تھیں۔ فلم جند جان بھٹی پکچرز کی جانب سے بلاک بسٹر پلاٹینم جوبلی فلم تھی، جس میں ایک دفعہ پھر منفی کردار کے لیے مظہر شاہ کی خدمات لی گئیں، جبکہ اسد بخاری بھی ان کے معاون رہے۔ دیگر اداکاروں میں بھٹی برادران کے علاوہ منور ظریف، رانی بیگم، تالش اور سالونی بیگم سر فہرست تھیں۔ فلم مکھڑا چنورگا کے ذریعے مظہر شاہ کا ایک اور ڈائلاگ ان کے کیریئر کا حصہ بن گیا اور اس فلم میں ان کا ڈائلاگ میں نتھ پا دیاں گا مشہور ہوا تھا۔
था। ये फिल्म अपने मुकालमों की वजह से याद की जाती है। फिल्म की मरकजी हीरोइन रानी बेगम का भी डायलॉग गरीब जो होए मकबूल हुआ था। 1970 का साल मजहर शाह की सुपर फिल्मों के तसलसल का आखिरी साल था, जिसका इख्तिताम उनकी 3 ब्लॉकबस्टर फिल्मों से हुआ, जिनमें अनवरा, रंगीला और मां पुत्र शामिल हैं। फिल्म अनवरा कराची सर्किट में पहली प्लाटिनम जुबली फिल्म थी, जिसके हीरो इजाज दुरानी थे, जबकि उनकी हीरोइन नगमा बेगम थी। फिल्म में मजहर शाह मरकजी विलन के किरदार में थे, जबकि सुल्तान राही भी फिल्म का हिस्सा थे, जो कि मनफी किरदार में ही नजर आए। इस फिल्म ने लाहौर सर्किट में गोल्डन जुबली मनाई थी। दिलचस्प तौर पे फिल्म मां पुत्र कराची सर्किट में दूसरी पंजाबी प्लाटिनम जुबली फिल्म थी और ये दोनों ब्लॉकबस्टर फिल्में एक ही साल रिलीज हुई, जिनमें मजहर शाह मरकजी विलन थे। फिल्म मां पुत्र में लाला सुधीर ने टाइटल रोल किया था, जबकि उनकी हीरोइन फिरदौस बेगम थी। फिल्म रंगीला एक और शाहकार फिल्म थी। दरअसल ये फिल्म रंगीला के बतौर फिल्म साज और गुलकार उस रवायत का तसलसल था जो दिया और तूफान से शुरू हुई थी, लेकिन इस दफा रंगीला खुद टाइटल रोल में नजर आए, जिसे अवाम ने दिल खोल कर दाद दी और इसी फिल्म की कामयाबी को देखते हुए इसका सीक्वल 2 रंगीले बनाया गया। मजहर शाह इस फिल्म के भी मरकजी विलन थे, जबकि सुल्तान राही उनके मुआवन रहे। इस फिल्म में लाजवाल गीत वे सब तो सोहनिया शामिल किया गया था। 70 की दहाई में भी मजहर शाह काम करते रहे, लेकिन 1970 के साल उनकी ब्लॉकबस्टर फिल्मों के तसलसल का जमाना खत्म हो जाता है। मजहर शाह ने एक भरपूर और बावकार फिल्मी कैरियर गुजारा। उनके पूरे कैरियर में किसी अदाकारा के साथ उनके गैर मुनासिब रवैये की कोई मिसाल नहीं मिलती। वो न सिर्फ स्क्रीन पर बल्कि जाती जिंदगी में भी रोल मॉडल थे। जो शख्स भी उनसे एक दफा मिला हमेशा दोबारा मिलने का ख्वाहिशमंद रहा। मजहर शाह ने अपने फिल्मी करियर में 187 से ज्यादा फिल्मों में काम किया। उनकी वफात 1989 में हुई। मजहर शाह से मुतालिक डाटा से उनकी फैमिली के मुतालिक कोई भी तस्दीक शुदा मालूमात मौजूद नहीं है, लिहाजा उनके लाखों मद्दाह उनकी फैमिली से मुतालिक बेखबर हैं और कोई नहीं जानता कि आया वो शादी कर सके या नहीं, और अगर की तो उनकी औलाद कहाँ और क्या करती है। फिल्म इंडस्ट्री के लिए मजहर शाह एक एकेडमी का दर्जा रखते थे। उनके लाजवाल काम को हमेशा याद रखा जाएगा। अल्लाह ताला उन्हें जन्नतों में आला मकाम अता करे।